बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 8 जुलाई है, दिन है बुध का। हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान बहुत बड़ा फड्डा होने वाला है। मैं ये क्यों कह रहा हूँ? ख़बरों की बुनियाद पर कह रहा हूँ। आने वाले दिनों में ये चीज़ अब वाज़ेह तौर पर नज़र आ रही है। कुछ ख़बरें आपसे शेयर करेंगे। इस वक्त जो सबसे बड़ा केस बना हुआ है उसी तनाजुर में आज बड़ी ख़बर तो ये है कि मुल्ज़िमान को जिस्मानी रिमांड के लिए अदालत फिर पेश किया गया। ये कानूनी कार्रवाई होती है कि पहले इनका जिस्मानी रिमांड दिया गया था, पुलिस की तहवील में दिया गया था, पुलिस के पास इनकी कस्टडी होती है कि मुल्ज़िमान से इन्वेस्टिगेशन करनी है, चीज़ें बरामद करनी है, जो भी है पुलिस को इख्तियार होता है। तो जज की तरफ से फिर ये इख्तियार पुलिस को दिया जाता है कि हाँ, आप मुल्ज़िम को अपने पास रख सकते हैं। जहाँ अदालत ये समझे कि नहीं, अब मज़ीद किसी बरामदगी की या इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत नहीं है, तो उनको फिर जुडिशल कर दिया जाता है कि जेल भेज दिया जाता है जब तक केस चलता रहे। अब जब जेल भेजा जाता है तो बाज़ ऐसे मुकदमात होते हैं कि उसके बाद फिर ज़मानत के लिए अप्लाई किया जा सकता है। बाज़ केसेस में ऐसे नहीं होता, आसानी से ज़मानत नहीं होती। अब इस केस में ये हुआ है कि पहले भी जिस्मानी रिमांड दिया गया था इन मुल्ज़िमान का, और अब फिर मज़ीद रिमांड दे दिया गया है। पहले रिमांड ख़त्म हुआ, जब रिमांड ख़त्म होता है, जितने दिन के लिए अदालत ने कस्टडी दी होती है पुलिस को, उसके बाद फिर अदालत आना पड़ता है। तो यही हुआ, रज़ा डार समेत 4 मुल्ज़िमान को जिस्मानी रिमांड ख़त्म होने पर अदालत में पेश किया गया, और फिर अदालत की तरफ से इनको मज़ीद 5 रोज़ के लिए पुलिस की तहवील में दे दिया गया है कि जी हमने बहुत सी चीज़ें, DNA सैंपल्स, दीगर चीज़ें जो हमें रिक्वायर्ड थी, फिंगरप्रिंट्स, वो टेस्ट करा लिए हैं, लेकिन ये बताया गया कि अभी हमें गाड़ी के साथ साथ लैपटॉप, नकदी और असलहे को भी बरामद करवाना है। ये प्रोसिक्यूटर ने कहा है, सरकारी वकील ने कहा है। अच्छा, पहली दफ़ा हुआ है कि 2 मुल्ज़िमान के वकील सामने आए हैं। एडवोकेट सलमान शाहिद, ये 2 मुल्ज़िमान के वकील हैं, बाकी के नहीं, इसमें रज़ा डार शामिल नहीं है, और अभी उनका कोई वकील सामने नहीं आया। देखें उसमें क्या होता है। तो वकील सफाई कहें या इन मुल्ज़िमान के 2 मुल्ज़िमान के वकील सलमान शाहिद ने कहा कि जी नहीं, रिमांड मज़ीद ना दिया जाए, क्योंकि मेरे मौकिलों पर, जो मेरे क्लाइंट्स हैं, उनके मुबैना जराइम जो बताए जा रहे हैं उनमें ज़्यादती या इग़वा है ही नहीं। ये तो सारा मामला बनता है क्रिप्टो का। तो लिहाजा NCCIA, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, या FIA इस चीज़ को देखे, पुलिस को ना दिया जाए। तो बहरहाल प्रोसिक्यूटर जो सरकारी वकील है उसने इसकी मुखालफत की, नहीं जी हमें रिमांड चाहिए। तो अदालत ने मुल्ज़िमान को 13 जुलाई को दोबारा पेश करने का हुक्म दिया है। अब देखिए कि इसमें आगे क्या होता है जब इनके वकील, बाकी मुल्ज़िमान के वकील सामने आते हैं। तो एक तो ये बड़ी पेशरफ्त है। अब इसमें दोनों गैर मुल्की ख़वातीन जिनका ताल्लुक़ हॉलैंड और स्पेन से था वो तो जा चुकी हैं, और ये मामला अब सबसे बड़ा केस बना हुआ है। इसमें जो डिटेल्स हम तक पहुंची हैं, जो अहम तरीन ख़बरें हैं, वो मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूं, जिसकी वजह से अब ये कोई कहानी आसान नहीं रही, और पाकिस्तान की अहम तरीन शख्सियत इसमें बड़ी अहम हो चुकी है। वो भी मैं आपको बताऊँगा। एक चीज़ तो जी ये है कि 11 रुकनी कमेटी बन गई है। इसको आप जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम कहें, जो भी इसको नाम दे दें, 11 रुकनी बन गई है। और ये करेगी क्या? ये करेगी ये, बल्कि बहुत कुछ कर भी चुकी है, जिसमें कि ये है कि इन्होंने एक एक चीज़ कलेक्ट करनी है, एक एक चीज़ कि किस तरह से इन ख़वातीन से कांटेक्ट हुआ, किसका हुआ, कब हुआ, क्यों हुआ, इनको पाकिस्तान लाया कैसे गया, वीज़ा किस तरह दिलवाया गया, वीज़ा दिलवाने में कौन कौन शामिल है, क्योंकि इस तरह के गैर मुल्की हो ना, उनके लिए वीज़ा आसान नहीं है। पाकिस्तान का वीज़ा भी आप समझे हर एक के लिए वीज़ा आ जाता है, नहीं, ऐसे नहीं होता। तो कुछ ख़ास मुल्क होंगे जिनके लिए आपको आसानी से वीज़ा पाकिस्तान दे देगा, लेकिन ऐसे मुल्क नहीं है, हॉलैंड और स्पेन, जिनमें बड़ी आसानी से मिल जाएगा। अब वो वीज़ा किसने लगवाया, किस तरह हुआ, फिर एयरपोर्ट की फुटेजेस वो भी ली जा रही हैं। उसमें एक चीज़ तो सामने आई है कि एक गैर मुतल्लका शख्सियत भी है, यानी जिसका कोई काम नहीं था एयरपोर्ट पर इन ख़वातीन को रिसीव करने का, वो आई है। लेकिन सबसे ख़तरनाक, सबसे डैमेजिंग, सबसे खौफनाक फुटेज जो इस केस में है, वो एक आम शख्सियत की है कि गाड़ी में ख़वातीन उस शख्सियत के साथ बैठी हुई हैं, और ये CCTV कैमरों की सेफ सिटी की फुटेज है जो सामने आ गई है, जो पकड़ी गई है या रिकॉर्ड में आ गई है, जिसमें एक अहम शख्सियत है और वो ले जा रही है इन लड़कियों को। तो भाई उनका कितना कांटेक्ट था, कब कब था, क्या था, सरकारी तौर पर, सरकारी सतह पर कितने लोग मिले हैं, किन इमारतों में ठहराया गया है, क्या क्या ताल्लुक़ था, ये सब अब कलेक्ट किया जा रहा है। फिर एयरपोर्ट की फुटेज से लेकर आखिर तक एक एक चीज़ ये 11 रुकनी कमेटी देखेगी।
ان کے کریڈٹ کارڈز ہیں، ان کے پاس بینک کارڈز ہیں، جو بھی کارڈز ہیں ان سب کو ٹریک کیا جائے گا، کہاں کہاں کیا پیمنٹ کس طرح سے ہوئی ہے، کس چیز کے لیے ہوئی ہے، وہ سب ہوگا۔ پھر یہ خواتین کب کب کس کس سے ملی ہیں وہ ساری ڈیٹیل اکٹھی کی جائے گی۔ اور اس میں سوال اب یہ ہے کہ جو صلح نامے کی بات ہوتی تھی وہ کہاں ہے؟ ابھی تک تو سامنے نہیں آیا، اب وہ بعد میں کیا جائے گا، کیونکہ بہت سی باتیں ہیں کہ جی کچھ ویڈیو پیغام بھی ریکارڈ کروا گئی ہیں، کچھ صلح نامہ بھی کر گئی ہیں، ایسا ابھی تک کچھ نظر نہیں آ رہا۔ تو معاملہ بڑا گمبھیر ہے، اور اب کچھ اور لوگ بھی ایکٹیو ہیں۔ مثال کے طور پہ سینئر صحافی سید عمران شفقت صاحب کہہ چکے ہیں کہ ایجنسیاں انوالو ہوئیں، یہ بہت اہم ہے، بہت اہم ہے، ایجنسیاں انوالو ہوئیں اور اس کے بعد یہ کیس اس طرح سے ٹیک اپ کیا گیا، ورنہ تو رضا ڈار صاحب تو چھوڑنے جا رہے تھے خواتین کو ایئرپورٹ، اور ایئرپورٹ ایک دفعہ پہنچ جاتی ہیں، یہاں سے نکل جاتی ہیں، کوئی اس طرح کا کیس بننا ہی نہیں تھا، وہ چلی گئی ہیں جی کہاں کون سی کمپلینٹ، کہاں کا کیس، کچھ نہیں ہے، کیا ہے، وہ باہر بیٹھی ہیں وہاں سے کمپلینٹ کرتی رہیں گی، دیکھی جائے گی جی باہر تھا، یہاں کہاں ہوا کیا نہیں ہوا۔ تو یہ سارا کھیل کہ وہ کرائے پہ رہتے تھے، عین موقع پر جہاں جہاں پولیس پہنچ رہی تھی وہ اس سے نکل رہے تھے، کون ان سے رابطے میں تھا، کسی نے اس کو مشورہ دیا کہ نکلے اس کیس سے، جو بھی ہے پولیس کو پتہ لگ گیا ہے نکلو یہاں سے، تو ایجنسیاں پیچھے پیچھے تھیں، اس کا مطلب ہے کہ سارا کچھ ٹریک کیا جا رہا تھا، ورنہ تو ان کو پہلے پولیس سے پہلے بتایا جا رہا تھا نکلو، آ رہی ہے پولیس، جاؤ ان کو چھوڑاؤ ایئرپورٹ، یہاں سے نکل گئی تو کام ختم ہو جائے گا، تو وہ تو نہیں ہو سکا، کھیل اور سے اور ہو گیا۔ اور اقتدار میں کون لوگ ہیں؟ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دن دہاڑے ٹیلی ویژن میں سامنے سب کے لائیو ٹرانسمیشنز چل رہی ہیں نیوز پر، 14 لوگوں کو، حاملہ عورتوں تک کو گولیاں ماری، اور کوئی مقدمہ نہیں اس طرح سے ہوا، آج تک سالوں گزر گئے، احتجاج ہوا، تعلق قادری صاحب ان کی جماعت احتجاج کرتی رہی، بڑا کچھ ہوا، اس وقت پیپلز پارٹی بھی ساتھ کھڑی ہوتی تھی، کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا، مقدمات اس طرح سے درج نہیں ہوئے، ایف آئی آر نہیں ٹھیک ہوئیں، پھر ایک جوڈیشل انکوائری کے لیے کمیٹی بٹھائی گئی، وہ جج صاحب گئے، اس میں بھی جو کچھ ہوا کچھ بھی نہیں بن سکا۔ تو اقتدار میں وہ لوگ ہیں کہ جو تو مقدمہ ہی نہیں ٹھیک درج ہونے دیتے، اس میں ایسے کیسے ہو گیا؟ تو لہٰذا پاکستان کی طاقتور شخصیت ہی ہے جو اس چیز کو اب ہینڈل کر سکتی ہے، تو ابھی تک تو وہاں سے کچھ نہیں ہوا، یعنی وہاں سے اگر آرڈر آ جائے تو یہ سارا معاملہ دب سکتا ہے، سب کچھ اسکرین سے ہر طرح سے ہر طرف سے غائب ہو سکتا ہے، تو وہاں سے ابھی تک نہیں آیا۔ تو وہاں سے نہ آنے کا مطلب یہ ہے کہ معاملہ ٹھیک نہیں ہے، ورنہ تو کسی طرح سے ریکویسٹ کر کے سارا کچھ کر کے معاملہ دبا دیا جاتا۔ تو اس کا دوسرا مطلب یہ لیا جا سکتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جو ہو رہا ہے ہونے، تو آگے چل کے دیکھیں گے۔ اب یہ ساری خبریں سامنے رکھتے ہوئے میں اپنا تجزیہ دے رہا ہوں کہ آگے بہت سخت پھڈا ہونا ہے اسٹیبلشمنٹ اور حکومت میں، کیونکہ حکومت میں جو لوگ ہیں، میاں نواز شریف صاحب دیکھیے، شہباز شریف دیکھیں، مریم نواز دیکھیں، اور ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھیں، حکومت میں ہوتے ہوئے یہ چیزوں کو اس طرح نہیں چلنے دیتے، یہ اس طرح سے مقدمات نہیں ہو سکتے، پوری ہسٹری 30-40 سال کی ثابت کرتی ہے۔ تو لہٰذا یہ ریزسٹ کریں گے اس چیز کو کہیں نہ کہیں، کسی نہ کسی سطح پر، اپنے ان کے صحافی آہستہ صاحب دیکھیے اس کو ڈاؤن پلے کرنا شروع بھی ہو گئے ہیں، تو یہ تو ہوگا، انہوں نے کرنا ہی کرنا ہے۔ اور دوسری طرف سے اب بھی تک اسٹیبلشمنٹ تیار نہیں ہے کہ جی وہ اس کھیل میں حکومت کا یا حکمرانوں کا، حکمران خاندان، شریف خاندان کا تعاون میں حصہ دے یا حصے دار بنے، یا ان کے ساتھ تعاون کرے، ان کو سپورٹ کرے، اس چیز میں تو اسٹیبلشمنٹ نظر نہیں آ رہی ہے۔ تو جب یہ سسٹم کو استعمال کرنے کی کوشش کریں گے، جس طرح سید عمران شفقت صاحب کہہ چکے ہیں کہ ایجنسیاں بیچ میں آئی تھیں تبھی تو یہ سارا کیس سامنے آیا ہے، سارا کچھ ہوا ہے، تو اگر وہ پیچھے نہیں ہٹتے تو پھر تو تصادم ہے، لڑائی ہے۔ تو آج کے دن تک مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ جی پھڈا ہونا ہی ہونا ہے، اور یہ بڑا سخت ہوگا، بڑا شدید ہوگا، اور یہ اس کیس تک نہیں رکے گا، بہت سی چیزوں پر اس کے اثرات آئیں گے ہی آئیں گے، یہ مجھے واضح طور پر نظر آ رہا ہے۔ باقی دیکھ لیں گے کہ کیا ہوتا ہے آنے والے دنوں میں، اس پر ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ دوسری بڑی خبر جی یہ ہے کہ جنگ دوبارہ سے ایک طرح سے شروع ہو گئی ہے۔ 80 جگہوں پر حملے کیے ہیں امریکہ نے، 80 جگہوں پر، ایران میں 80 ٹارگٹس کو نشانہ بنایا ہے امریکہ نے، اور جواب میں کویت اور بحرین میں 85 مقامات کو ایران کہہ رہا ہے کہ ہم نے نشانہ بنایا ہے، امریکن بیسز کو، اور اس طرح سے جناب ان کی تنصیبات کو یہ سب کہا جا رہا ہے۔ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ کہاں کا معاہدہ، کہاں کا سیز فائر، کہاں کا MOU، ختم، انہوں نے کہا میری طرف سے ختم ہے، اب بس کچھ نہیں، اب کسی طرح کا کوئی معاہدہ نہیں۔ تو یہ تو بڑی خطرناک صورتحال ہو گئی ہے، انٹرنیشنل مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں پھر بڑھ گئی ہیں۔